जी बिल्कुल, मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर मसूद शेख साहब, जो कि पब्लिक हेल्थ कंसल्टेंट हैं। आज हम इनसे गुफ्तगू करेंगे एड्स के हवाले से कि एड्स क्या है, कैसे लगता है और इसकी अलामात क्या हैं, इससे कैसे बचा जा सकता है। क्योंकि बहुत सी इसके बारे में जो बातें होती हैं कि ये फिजिकल रिलेशंस की वजह से होता है। क्या ऐसे लोग ज़िंदगी में अगर अनमैरिड हैं तो क्या शादी करवा सकते हैं या नहीं करवा सकते, कितनी स्टेजेस होती हैं इसकी, इन सब पर हम तफसील के साथ डॉक्टर साहब से गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी, वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब कैसे हैं आप, ठीक हैं? जी, अल्लाह का बहुत शुक्र बहुत है। शुक्रिया, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया मसरूफियत के बावजूद। अच्छा सर, ये बताइएगा कि एड्स क्या है और एड्स कैसे लगता है इंसान को? देखिए, ये बुनियादी तौर पे एक वायरल डिज़ीज़ है, हम्म, जो कि एक ख़ास किस्म का वायरस जिसको एचआईवी वायरस कहते हैं, उसके मुंतकिली के ज़रिए से लगता है। अब ये वायरस जिस्म के अंदर जो पाया जाता है वो खून जो है ब्लड ब्लड के अंदर ये सर्कुलेट करता है, और जिस्म में बहुत सारी ऐसी रतूबतें होती हैं, सिक्रीशन जिसको आप कह लें, जिसके अंदर आता है। वैसे तो आंसुओं के अंदर भी आएगा, यूरिन में भी आएगा, आपके स्वेट में भी आएगा, और आपकी जो जेनिटल सिक्रीशन है जिसको आप कहते हैं कि जिनसी तौर पे जो रतूबतें मेल और फीमेल में मौजूद होती हैं, उसमें भी आता है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा इसकी कॉन्सेंट्रेशन है वो जेनिटल सिक्रीशंस के अंदर होती है। इसी वजह से अगर आपका एक दूसरे के साथ कोई जिनसी ताल्लुक़ है, कोई मियाँ बीवी का रिलेशंस है, या अगर खुदा न खास्ता आपका कोई गैर फितरी रिलेशन किसी आदमी का आदमी के साथ है, या आप कोई ऐसी बीमारी में मुब्तला है कि आपको ब्लड लगाने की ज़रूरत पड़ रही है, या आपको ब्लड के कोई पोर्शन लगाने की ज़रूरत है, तो फिर ये हाई रिस्क हो सकता है। ठीक है। और अगर आप ऐसे बंदे के साथ राब्ते में हैं या ऐसे शख्स का ब्लड हासिल कर लेते हैं अनफॉर्चुनेटली, जिसकी जिसके वजह से अंदर ये वायरस है, वायरस है, तो ठीक है। फिर ये ट्रांसफ़र हो सकता है। वैसे रूटीन में एक दूसरे के साथ बैठने, सोशल इंटरेक्शन करने, तौलिया शेयर करने, या इवन एक बेड के ऊपर अगर आप बैठ रहे हैं, गप लगा रहे हैं, गले मिल रहे हैं, तो इन चीज़ों से ये मर्ज़ नहीं फैलता। नहीं पहले। अच्छा, तो इसकी निशानियाँ क्या असरात नज़र आने लगते हैं, किस बंदे को एड्स हो गया? क्या चलता फिरता सेहतमंद तंदुरुस्त आदमी का पता पता लग सकता है कि उसको एड्स हो गया? क्या उसको एड्स हो सकती है या उसकी कोई अलामत होती है, पता लग जाता है कि यार इसको कोई एड्स है? देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है कि दुनिया के कुछ ममालिक तो ऐसे हैं जहाँ एड्स इतनी कॉमन हो चुकी है, इतनी कॉमन जैसे नज़ला ज़ुकाम है। ठीक है। अफ्रीका के कुछ एरियाज़ ऐसे भी हैं जहाँ पैदा होने वाले बच्चों की अक्सरियत, जब हम अक्सरियत की बात करते हैं तो बाज़ दफ़ा कुछ एरियाज़ में 50 या 60% से ज़्यादा बच्चे ऐसे हैं, जब वो पैदा होते हैं तो पैदाइशी तौर पे एचआईवी लेके पैदा होते हैं। ठीक हो गया। फ़ॉर्च्यूनेटली हमारे ख़ित्ते में इतना ज़्यादा प्रेवलेंट नहीं है, लेकिन फिर भी पिछली चंद दहाइयों से इसके अंदर आहिस्ता-आहिस्ता इज़ाफ़ा होना शुरू हो गया है। अब सबसे अहम बात ये है कि जो इसकी जो 3 स्टेजेज़ हैं, जो पहली स्टेज एसिम्प्टोमेटिक है, उसमें वायरस तो जिस्म के अंदर होता है और वो दूसरे को मुंतकिल भी हो सकता है, आपके जिस्म की रतूतों में भी आ रहा होता है, लेकिन वो शख्स बिल्कुल नॉर्मल नज़र आता है, उसमें किसी किस्म की कोई अलामत नहीं होती, और वो ना ही कोई अलामत होगी, ना ही ज़ाहिर बात है अपने टेस्ट के लिए वो जाएगा। ये वो लोग हैं जो ज़्यादा, जिनके अंदर इम्कानात होते हैं इस मर्ज़ को फैलाने के। दूसरे नंबर पे वो हैं जिनके अंदर वायरस हो चुका होता है और उसमें अलामात आना शुरू हो जाती हैं, और अलामात जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि वज़न का कम हो जाना, भूख का ना लगना, बीमारियों का लंबा हो जाना, इन्फेक्शंस का ठीक ना होना, अगर डायरिया है तो लंबा हो रहा है, नमूनिया है तो चलता जा रहा है। तो ये वो ऐसी अलामात हैं जिसके बाद आप समझते हैं, और ख़ास तौर पे अगर आपकी जो मरीज़ की हैबिट्स ऐसी हैं कि वो खून बार बार उसको लग रहा है किसी वजह से, ठीक है। या वो अपने जिनसी ताल्लुकात में मोहतात नहीं है, या वो गैर जिनसी फितरी अमल के अंदर हिस्सा रहा है किसी न किसी ज़माने में, या बाज़ लोग जॉब के सिलसिले मुल्क से बाहर होते हैं और उनकी शादी पाकिस्तान में अपनी बेगम को रख लेते हैं, तो फिर मजबूरी के अंदर वो मुख्तलिफ मसाइल का हल निकालते हैं। तो इस तरह से ये जो लब के लोग हैं, इनके अंदर बहुत ज़्यादा हमें रिस्क पे आ जाता है, और ये ट्रांसफ़र कर सकते हैं एक से दूसरे को। और तीसरे नंबर पे वो स्टेज है जब आप कॉम्प्लिकेशंस के अंदर आना शुरू हो जाता है, कि स्किन के अंदर अजीबो-गरीब किस्म के सारकोमास बन जाते हैं और मुख्तलिफ अलामात आना शुरू हो जाती हैं, तरह तरह के इन्फेक्शंस और फंगल इन्फेक्शंस आना शुरू हो जाते हैं, और मरीज़ को दूर से देखें तो आपको उसके ऊपर तरस आना शुरू हो जाता है, और इसमें वायरल लोड भी बहुत ज़्यादा होता है, इन्फेक्शन भी फैली होती है, और जिस्म का ऑलमोस्ट हर हिस्सा उसके अंदर मुतासर हो जाता है। और दूर से देखने को अगर आपको ये ना भी पता लगे कि इसको एचआईवी है, तो एटलीस्ट आपको ये पता लग जाता है कि ये बंदा बहुत बीमार है और इसको किसी न किसी तशख़ीस की की ज़रूरत है। ज़रूरत है। तो इस वक्त मेरा ख़्याल है आपके प्रोग्राम के साथ-साथ से हमें ये जवानों को ये ज़रूर कहना चाहिए कि सबसे पहले तो अपने जो जीवन साथी तक महदूद रहना चाहिए।
جو اللہ تعالیٰ نے جو ایک فطری عمل آپ کے لیے بنایا ہے میاں بیوی کا، اس تعلق تک محدود رکھیں. اور اگر کوئی شخص صرف اپنی بیوی تک محدود ہے اور اس کی بیوی اپنے خاوند تک محدود ہے تو یہ ایک ایسا ذریعہ ہے جس کے ذریعے سے ہم اس ایڈز جیسی جو لعنت ہے جو کہ ویسٹ کے اندر ایک بہت بری طرح سے اپنے جکڑ میں لے لیا ہے، افریقہ کو اس نے اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے، اور اس سے ہم بچ سکتے ہیں. پھر دوسری بات یہ ہے کہ کیونکہ ہمارے خطے میں ٹوبرکلوسس بہت زیادہ ہے، اس سے امیونٹی فال کرتی ہے، تو جن خطوں میں ٹوبرکلوسس ہو اور اوپر سے ایچ آئی وی بھی ہو جائے، اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ ٹوبرکلوسس اتنی بری طرح سے متاثر ہوتی ہے کہ اس کا علاج کرنا مشکل ہو جاتا ہے. تو انفارچونیٹلی ہمارے خطے میں ٹوبرکلوسس بہت زیادہ ہے، تو اگر ایڈز بھی ادھر پھیلنا شروع ہو گئی تو ہمارا ٹوبرکلوسس کا جو پروگرام ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے گا. سو اس لیے اپنی جیون ساتھی تک محدود رہیں، اور سال میں ایک دفعہ ضرور جا کے دل کو ذرا بڑا کریں اور جا کے ڈاکٹر سے مشورہ کر لیں، اور اگر وہ کہے کہ آپ کو ٹیسٹ کی ضرورت ہے تو بلا جھجک کروا لیں. 99% وہ نیگیٹو آئے گا لیکن آپ کو تسلی ہو جائے گی، اور اگر خدا نخواستہ 1% پازیٹیو آ بھی گیا تو ارلی سٹیج پہ آپ اس کا علاج کروا سکتے ہیں اور اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، فار ایگزامپل میاں بیوی ہیں، آپ نے بتایا فزیکل ریلیشن سے ہوتا ہے، اگر وہ انٹر کورس کرتے ہیں تو جو ہم حاملہ عورتیں ہوتی ہیں، کیا یہ بچے میں بھی جا سکتا ہے؟ اس کو ہونے کا خطرہ ہے؟ اور دوسرا، اگر شادی سے پہلے آپ کو ایڈز ہو جاتا ہے تو کیا وہ لوگ شادی کروا سکتے ہیں زندگی کے اندر یا نہیں کروا سکتے؟ دیکھیے، اگر تو یہ ویسے بڑا انفارچونیٹ ہے کہ جب شادی کے اندر ایک بڑا انٹیمیٹ ریلیشن ہسبینڈ اور وائف میں بننا ہوتا ہے، لیکن ہمارے ہاں کوئی ایسا پروسیجر نہیں ہے، کوئی ایسی لیجسلیشن موجود نہیں ہے کہ ہم اس عورت کے یا اس لڑکی کے اور اس لڑکے کے اسکریننگ ٹیسٹ کر لیں. مثال کے طور پہ اس کو ہیپاٹائٹس بی تو نہیں ہے، اس کو ہیپاٹائٹس سی تو نہیں ہے، اس کو ایچ آئی وی کا مرض تو نہیں ہے، کوئی ایسی انفیکشن تو نہیں ہے جو ایک دوسرے کو ٹرانسفر کر سکتے ہیں، کیونکہ انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ قریبی رہنا. اور ان لوگوں کا سب سے دنیا کا ایک انٹیمیٹ ریلیشن اور ایک بہت ہی خوبصورت ریلیشن ہوتا ہے جو کہ میاں بیوی کا ہے، اور اس میں وہ بہت ساری چیزیں شیئر کرتے ہیں. تو میرا خیال ہے شادی سے پہلے آپ کو ضرور اپنی اسکریننگ کروا لینی چاہیے، اور اگر آپ کے اندر لیجسلیشن نہیں بھی موجود تو میرا خیال ہے کہ کسی بھی گھر میں بڑے کو بھی یہ چاہیے کہ لازمی اس کو ہیبٹ بنائیں کہ لڑکی کے کچھ ٹیسٹ اور لڑکے کے کچھ ٹیسٹ کروا لیں اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کر لیں. اگر اس سے ہم بیماری سے بچ سکتے ہیں، اور آپ کو پتہ لگ سکتا ہے کہ میاں کو کوئی مسئلہ تو نہیں ہے، بیوی کو کوئی مسئلہ تو نہیں ہے، اگر کوئی ایسا ہو تو پہلے اس کا علاج کرا لیں، بعد میں اس رشتہ ازدواج کے اندر آپ کریں. لیکن اگر انفارچونیٹلی رشتہ ہو چکا ہے اور آپ کو پتہ لگ گیا تو پہلے اس کا طریقہ یہ کہ آپ اس کا علاج کروائیں، جو وائرل لوڈ ہے اس کو کم سے کم کریں، اس کے بعد اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں. اس ٹائم تک آپ جو ازدواجی تعلقات ہیں ان سے پرہیز کریں. جب آپ کا ڈاکٹر کہے کہ ناؤ دس از دی سیف لمٹ، تو پھر آپ ایک دوسرے کے ساتھ تعلق بنا سکتے ہیں. کیونکہ میاں بیوی کا تعلق کون سا کوئی 2 دن کا یا 4 دن کا ہے، آپ نے ساری عمر ساتھ رہنا ہے، تو پہلے علاج کرا لیں، اس کے بعد اس طرف کریں. اور اگر آپ خاندان کو بڑھانا چاہتے ہیں، اولاد کی خواہش ہے آپ کے اندر، تو اس میں بھی پھر آپ کا ڈاکٹر مشورہ دے گا. ایک خاص لیول تک جانے کے بعد آپ ازدواجی تعلق قائم کر سکتے ہیں، اور اس سے بھی نیچے آنے کے بعد آپ اس تعلق کی بنیاد پہ آپ اولاد کی نعمت سے بھی ہو سکتے ہیں. اچھا، تو میرا آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ پاکستان میں یہ علاج مہنگا ہے، مفت ہے، آسان ہے، کیا کہیں گے؟ دیکھیے، اگر تو ہم یہ سمجھیں نا کہ ایڈز ہو گئی تو سارے شہر میں پوسٹر لگ جائے گا، ہر ایک کو پتہ لگ جائے گا، محلے میں ایک آپ کے اوپر ایک سٹگما لگ جائے گا، تو ایسا بالکل نہیں ہے. ہمارے ہاں ایڈز کے سینٹر موجود ہیں، گورنمنٹ نے اس کے اوپر کافی انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے. ڈائگنوسٹک سینٹر بھی ہیں، تھراپیوٹک سینٹرز بھی ہیں، وہاں آپ کی جو پرائیویسی ہے اس کا بہت خیال رکھا جاتا ہے. تو اگر آپ وہاں جاتے ہیں، آپ فری آف مائنڈ سے جائیں، رجسٹریشن کرائیں، اپنی جو ہسٹری ہے، جو آپ کے ساتھ مسائل ہیں وہ آپ ان کو بتائیں. اگر ڈائگنوسس ہو بھی جاتا ہے تو آپ کا جو ڈیٹا ہے آپ کی بیماری کے بارے میں وہ بالکل صیغہ راز میں رکھا جائے گا، آپ کا علاج حکومت کی طرف سے فری ہوگا. تو میرا خیال ہے جب علاج بھی مفت ہوتا ہے، اسٹگما بھی کسی قسم کا نہیں ہے، اور آپ زندگی کو بہتر طریقے سے چلا سکتے ہیں، خود کی زندگی بہتر کر سکتے ہیں، اپنی جو شریک حیات ہے اس کی زندگی بہتر کر سکتے ہیں، اور اس ملک و قوم کے لیے ایک مفید شہری کے طور پہ بن سکتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ کوئی ایسی وجہ نہیں ہے کہ ہم جا کے ان سینٹرز کو رابطہ نہ کریں اور اپنا علاج نہ کروائیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. شکریہ جی.